28, 29, 30 जुलाई 2010 चारसद्दा की तारीख का वो बदतरीन दिन है जो कि हमारे जहनों पर नक्श हो चुका है, एक कर्ब की शक्ल में, एक वहशत की शक्ल में, एक तबाही व बर्बादी की शक्ल में। तमाम इलाका वीरान हो चुका था, सब लोग मुहाजिर होकर अपनी निगाहों से निकल गए। दो 2010 को जो खौफनाक सैलाब आया उससे चारसद्दा बहुत ज़्यादा मुतासर हुआ। चारसद्दा इस सूबे के ज़री इलाकों में से ज़री अच्छे ज़राती इलाकों में आता है, वो काफ़ी मुतासर हुए। उसके साथ ज़मींदार काश्तकारी लोगों की, खेतों की जो इंफ्रास्ट्रक्चर है सरकारी तौर पर, जो निजी तौर पर जितने इंफ्रास्ट्रक्चर था, सेहत का, स्कूलों का, वो सर उसमें तकरीबन काफ़ी बर्बाद हो गया, तबाह हो गया। और उसमें काफ़ी लोगों का लाइव स्टॉक के हवाले से, गल्ला के हवाले से, फसलों के हवाले से काफ़ी नुकसान हुआ। लेकिन साथ साथ ये हुआ कि औरत और बच्चों को बहुत ज़्यादा उसमें नुकसान पहुंचा, क्योंकि ये सोसाइटी के कमज़ोर उस हिस्से में आती हैं कि घरों में अक्सर होते हैं बच्चे बिल्कुल ना समझ होते हैं, उनको मदद की ज़रूरत होती है। तो इस सैलाब से सबसे ज़्यादा बच्चे मुतासर हो गए और उनके ज़हनी तौर पर जो असरात पड़े, नफसियाती तौर पर जो खौफ का एक फिज़ा उनका आया, वो दर बदर हो गए, अपने घर से बेघर हो गए, वो कैंपों में चले गए। तो इस पे JCDS ने बहुत फाल किरदार अदा किया। तो उनके वॉलंटियर्स वहाँ पहुँच गए, जो मदद वो कर सकते थे या जिन लोगों को ला सकते थे उनको वहाँ पहुँचाते थे। यूनिसेफ ने JCDS को ये मौका भी दिया कि इन बच्चों को अपनी पुरानी हालत में लाने के लिए, उनकी नफसियाती इलाज के लिए, उनको मोटिवेट करने के लिए, उनको इस खौफ से निकालने के लिए एक प्रोजेक्ट भी दे दी जाए। और हमें ये मिला कि बच्चों के हुकूक के हवाले से हमने एक बहुत बड़ा ह्यूज प्रोजेक्ट चारसद्दा में शुरू किया, 6 महीनों का था। उस प्रोजेक्ट में हमने बच्चों को इस खौफ से, जो डिप्रेशन से, मुख्तलिफ जो उनके साथ सैलाब की वजह से आई हुई थी खौफ था एक औरतों में, बच्चों में, तो कैंप्स में जाके हमने उनके लिए चाइल्ड प्रोटेक्शन सेंटर खोले, चाइल्ड फ्रेंडली स्पेसेस हमने खोली। उस चाइल्ड फ्रेंडली स्पेसेस में बच्चों से हमारे साइकोलॉजिस्ट और हमारे फैसिलिटेटर, हमारे मॉनिटर वो जाकर मिलते थे। फ्लड के बाद बहुत से लोग, बल्कि चारसद्दा के 90% फ्लड इफेक्टेड लोग मुख्तलिफ कैंपों, मुख्तलिफ स्कूल्स और कॉलेजों में रहने लगे। तो इनिशियली हमने स्टार्ट में मोबाइल चाइल्ड फ्रेंडली स्पेसेस का आगाज़ किया। इस मोबाइल चाइल्ड फ्रेंडली स्पेसेस के ज़रिए हम मुख्तलिफ टेंट विलेजेस जाते, मुख्तलिफ कैंप्स जाते, मुख्तलिफ स्कूल और कॉलेजेस जाते जहाँ पे ये लोग मुकीम थे। उनके बच्चों और ख़वातीन के साथ खुसूसी एक्टिविटीज़ करते, रिक्रिएशनल एक्टिविटीज़ करते और उनको साइको सोशल सपोर्ट देते। हमारी मोबाइल एक्टिविटी का मेन मकसद ये है कि वैसे इलाकों तक पहुँचना जहाँ हमारे CPC सेंटर नहीं है या वहाँ कोई ऑर्गेनाइजेशन ना गई हो, वहाँ बच्चों को फैसिलिटेट करते हैं। मोबाइल में होता है कि हम डिफरेंट प्लेसेस का विजिट करते हैं, तो हमारे यहाँ पर हमें बहुत सी ऐसी डिफरेंट इश्यूज बच्चों में हमने आइडेंटिफाई किए हैं। लाइक एग्रेशन है, लेक ऑफ कॉन्फिडेंस है। लेक ऑफ कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा है बच्चों में, तो उनको हम साइको सोशल सपोर्ट देते हैं थ्रू डिफरेंट सेशंस।
وقت کے ساتھ ساتھ یہ لوگ اپنے گھروں کو واپس جانا شروع ہو گئے، لہٰذا ہم نے حالات کو دیکھتے ہوئے اپنے ان موبائل چائلڈ فرینڈلی اسپیسز کو کمیونٹیز میں منتقل کر دیا۔ ادھر ہم نے باقاعدہ بلڈنگ لے لی، کمیونٹی نے ہمیں بلڈنگ مہیا کی جبکہ ہم نے ان کو گارڈز مہیا کی، اور ایک چائلڈ چونکہ ہم موبائل میں جب ہم کام کر رہے تھے تو اس کو چائلڈ فرینڈلی اسپیس ہم لفظ استعمال کرتے تھے، جب ہم کمیونٹی میں چلے گئے تو یہ اسٹیٹکس چائلڈ فرینڈلی اسپیس بن گئی، یا ہم ان کو چائلڈ پروٹیکشن سینٹرز بولتے تھے۔ ہم جس کمیونٹی میں چائلڈ پروٹیکشن سینٹر بناتے تھے پہلے ان کے ساتھ ملتے، ان سے بات کرتے کہ ہمارا مقصد یہ ہے، ہم بچوں کو یہ سروسز دینا چاہ رہے ہیں، بچے اس سیلاب کے بعد کافی ٹراما ان چیزوں کا شکار ہو گئے ہیں۔ سی پی سی ضرورت ځکه پیدا شو چې کله په لاست ایر کې دلته کې سیلاب راغی، د هغې ډېر زیات تباهکاریانې کړې وه، موسټ په ټوله چارسده کې نیسته یوسي ډېره زیاته ډیمیج شوې وه د دې کرنټ سیلاب د وجې نه. ای د وجې نه دلته کې دا سی پی سی مونږ چې کله کولو کړه دې ځای ماشومانو د زنانو ډېر زیات حالات ډېر ښه نو، ټول تباهکاریانې دلته کې سیلاب ډېر زیاتې کړې وې، نو ای د وجې نه مونږ دلته کې سی پی سی اوپن کړه خپل جابس کریټینګ ډیولپمنټ سوسایټي په تعاون سره. او دې کې مونږ اے بی سی زده کړل، هندسې هم پکې زده کړې، انګلیش کوم ورکې خپل نوم زده کړه، پښتو کوم ورکې، اردو کوم ورکې زده کړه. چې د سکول ته نه راتلل داسې سپیر شي زم نه پیدل چې دا سکول الحمدلله دی نو شاګرد خدای ورسره هو کې دی کولو کړی دی نو دا یې بوجا موږ درې ماشومان راځي لکه یو زما لور دی، یو زوی دی او یو مې ورواره دی، دا درې ورځې الحمدلله څه ګزاره حال شوي دي، څه معمولي شان جهالت پرې ورو ختمېږي الحمدلله. ابتدا میں ایک وقت ایسا تھا کہ ہم بچوں کو بلاتے تھے، وہ بہت کم آتے تھے، لوگ ہمارے پیچھے باتیں کرتے تھے، یہ ہمارے بچوں کے ساتھ صرف کھیلتے ہیں، یہ کرتے ہیں. جب ہم نے باقاعدہ طور پر ان کے ساتھ ایکٹیویٹیز شروع کی اور ان کو رائٹ بیسڈ ڈسکشنز پہ شروع کی تو پھر وہ بچے ہمارے ساتھ اتنے گل مل گئے کہ ہم اس کی سی پی سی کی ٹائمنگ کے بعد بھی وہ 1 گھنٹے 2 گھنٹے تک ہمارے پاس رہتے تھے. یہاں پہ جو سیلاب آیا تھا اس سے پہلے جو بچے تھے اس میں اتنا شعور نہیں تھا. اب یہ جو ہماری نیوز والے آتے تو انہوں نے انشاءاللہ بہت اچھے بچوں کو سمجھایا، اس میں آداب آئی ہے، شعور آیا. اس سے پہلے بچوں میں تو نہیں تھا کہ کس طرح ملنا ہے، کیا کھیلنا ہے، کیا کچھ نہیں. اس سے پہلے یہ نہیں جانتے تھے. جوس والا چراغلی ان شاء الله چې ډېر فرق راغلی، ماشومان ذهنونه پدې شوي دي او سې زدم کړل خامخا کور صفای دا هر څه په مشر کشر ادب په پیژندل نو وی دی ولې باندې شي چې دا سي چې څنګه روانه ده همداسې نو په دې باندې خوشاله وي چې وی